देखिए, कोरोना हम पर दो तरह के हमले करता है, पहला शारीरिक और दूसरा मानसिक। मानसिक हमला हमें संदेह पैदा करता है, मन में कहीं एक शक पैदा करता है, यहां तक कि हम उस इंसान से भी डरने लगते हैं जो अस्पताल से ठीक होकर घर आया है। वो इंसान जिसे डॉक्टरों ने ताली बजा करके घर भेजा है। देखा होगा आपने टीवी पर कि अस्पताल से ठीक होकर वापस आने पर घर और समाज के लोग उन पर फूलों की वर्षा करते हैं। शारीरिक लड़ाई के लिए तो दुनिया भर के जानकार कोशिश कर रहे हैं, मानसिक लड़ाई हमें ही जीतनी पड़ेगी। यदि हम हार गए तो कोरोना जीत जाएगा, और ये हम कभी होने नहीं देंगे। अपनों को अपनाएंगे, सही सलामत कर लाएंगे। बदल कर अपना व्यवहार करें कोरोना पर वार। नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी। शोबे खबर की पेशकश प्रोग्राम हालात हाज़रा का आज का शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मेज़बान सैयद मुबशर रुफ़ाई का खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर में 2 अक्टूबर से बैक टू विलेज प्रोग्राम का तीसरा मरहला शुरू हो रहा है। इस प्रोग्राम का मकसद तरक्याती अमल को दवाम बख्शना है, जो काम नामुकम्मल हैं उनको पाए तकमील तक पहुँचाना है, और दीही आबादी को जो खिदमात फराहम की जाती हैं उनमें मज़ीद बेहतरी लाना इस प्रोग्राम की अमलावरी का मकसद है। जम्मू कश्मीर के तमाम अजला के साथ साथ ज़िला बड़गाम में भी ये प्रोग्राम अमलाया जाएगा। बड़गाम में इसके लिए किस किस्म की तैयारियां शुरू की गई हैं और क्या हालात रहेंगे 2 अक्टूबर से 12 अक्टूबर तक जब ये प्रोग्राम चलेगा, लोगों के लिए क्या कुछ किया जा रहा है, पहले और दूसरे मरहले में जो कमिटमेंट हुई थी लोगों के साथ या जो काम दरदस्त लिए गए थे उनकी सूरत हाल क्या है, प्रोग्राम के आज के शुमारे में इसी पर बात होगी। और इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखती हैं मोहतरमा नुसरत खुर्शीद कुरैशी साहिबा। आप असिस्टेंट कमिश्नर डेवलपमेंट हैं ज़िला बड़गाम से, और आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब गुलाम हसन साहब। गुलाम हसन साहब ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के चेयरपर्सन हैं ब्लॉक बड़गाम के। आप दोनों मेहमानों का इस्तकबाल है। नुसरत मैडम, हम बातचीत का आगाज़ आपसे करेंगे। जो ये तीसरा मरहला बैक टू विलेज का शुरू हो रहा है, पिछले साल जून और नवंबर में पहला और दूसरा मरहला बेतरतीब हुआ था और बड़गाम में भी कई सरगर्मियाँ हुई थी, तो तीसरे मरहले के लिए बड़गाम ज़िले में किस किस्म की तैयारियाँ की जा रही हैं? देखिए, जब हम बैक टू विलेज के हवाले से बात करेंगे तो अभी जो हम बैक टू विलेज 3 की और प्रिपरेशंस कर रहे हैं जी, तो सरकार का इस बार जोर इस पे था कि बैक टू विलेज 3 को बैक टू विलेज 1 और बैक टू विलेज 2 से ज़्यादा जो है मुवस्सर बनाना बिल्कुल है, बहुत ज़्यादा मीनिंगफुल बनाने की और इसकी जो है तवज्जो है। सो इसलिए सरकार ने एक प्रोग्राम बनाया जन अभियान, दैट इज प्री B2V3 प्रोग्राम, जो कि 10 सितंबर से शुरू हो चुका है। सो 10 सितंबर से जो ये जन अभियान शुरू हुआ है, ये 3 पिलर्स के तहत शुरू हुआ है। इसमें पहला है अधिकार अभियान, दूसरा ग्राम उन्नत अभियान और दूसरा जन सुनवाई। सो ये इसके 3 कंपोनेंट हैं जन अभियान के। ये जन अभियान के दौरान ये अमलाए जी बिल्कुल, ये अमलाए जा रहे हैं, बल्कि 10 सितंबर से ये शुरू हो गए हैं। इसमें महकमा देही तरक्कियात और बाकी तमाम महकमा जात सब आपस में कोऑपरेट करके जो है सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं टू द कॉमन पीपल ऑफ द ग्राम पंचायत। ये एक वन अम्ब्रेला के अंडर सारे महकमा जात आए हुए हैं, और जितनी भी सर्विसेज हैं और जो भी जैसे किसान क्रेडिट कार्ड हो गया, जैसे एग्रीकल्चर कार्ड हो गया, हेल्थ कार्ड हो गया, या MG नरेगा की पेमेंट्स, ये सब इसके तहत अमलाया जा रहा है। इस पर हम मजीद बात करेंगे। गुलाम हसन साहब, इससे पहले कि हम मजीद बात करें, बैक टू विलेज प्रोग्राम 3 जो है, जो तीसरा मरहला है, आप चनाचे BDC चेयरपर्सन हैं और आपने ग्राउंड लेवल पे देखा है कि काम जो हैं किस तरह अमलाए जा रहे हैं, तो अभी क्या लगता है आपको, जो पहला और दूसरा मरहला हुआ पिछले साल, उनमें जो कमिटमेंट्स लोगों के साथ हुई थी, जो काम दरदस्त लिए गए थे और हाथ में लिए गए थे, उनकी सूरत हाल क्या है? क्या उसी की कामयाबी को देख कर तीसरा मरहला शुरू किया जा रहा है? सर, मैं ये बताऊँगा कि बैक टू विलेज 1 और 2 में कुछ कामें जो लोगों ने लिखवाए थे वहाँ ऑन स्पॉट अपने अपने हलकों में जी, तो उसमें एक काम पर हलके को मिली,
اس کے لیے انہوں نے وہ جو کسی کو کوئی شرٹ ملا تھا, کوئی جو بھی انہوں نے لکھایا تھا, وہ کام لگ بھگ مکمل ہو گیا. ایک کام ایک حلقے کے لیے. لیکن اس وقت ہمیں اوپر سے یہ ملا ہے کہ 10 لاکھ روپیہ ایک پنچایت کے لیے گورنمنٹ نے الو کیے ہیں. جی, سینکشن کیے 10 لاکھ روپے ترقیاتی کاموں کے لیے. ترقیاتی کاموں کے لیے. اس میں جو اس وقت ہم نے الگ الگ گرام پنچایتوں سے ہم نے اپنی ڈیمانڈز لکھوائی تھی, اس کی ایک بک لیٹ بنی تھی. اس بک لیٹ میں ایک وہ پلان بن گیا تھا کہ کیا کیا لوگوں کی ڈیمانڈ ہے. اس میں سے پھر اب ڈی صاحب نے ہماری میٹنگ لی, اس میں اے سی ڈی میڈم صاحبہ بھی تھی. انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اس کو کنورجنس میں لے لیں گے ان 10 لاکھ روپے کو. جی, کسی اور پروگرام کے ساتھ. یس سر, اس کا مطلب ہے کہ ان 10 لاکھ کو ہم 25 لاکھ روپے بنا رہے ہیں. کنورجنس میں اس کو لیبر ہم ایم جی نریگا سے لیبر نکالیں گے. جی, اور یہ ایم جی نریگا میں جو لیبر کمپوننٹ آتا ہے, ہاں سر, اس کو آپ اس کے ساتھ ملائیں گے 10 لاکھ روپے کے ساتھ. یہ 25 لاکھ روپیہ بن جائے. جی, ایک 25 لاکھ روپے جب ایک حلقے میں ہمارے پلان کے ایکسٹرا میں خرچ کرتے ہیں تو ایک رونق آ جائے گی. بہت ہی اچھی رونق اور ڈیولپمنٹ میں بہت آ جائے گی, کیونکہ ہمارا آلریڈی ایک پلان چل رہا ہے 14 FC اور ایم جی نریگا. اس کے ایکسٹرا میں یہ کچھ اہم کامیں ہیں. جی, تو بہت اچھا ہے. جی نصرت میڈم, جیسا کہ آپ نے جن ابھیان کی بات کی, یہ 10 ستمبر سے شروع ہوا ہے اور تقریباً 2 اکتوبر تک 3 ہفتے کا وقت رہتا ہے کہ یہ 3 ہفتے چلے گا. تو اس جن ابھیان کا مقصد کیا ہے؟ ایک تو ہو گئی, جیسے اس کے بعد جب بیک ٹو ولیج ہوگا تو ان دنوں آفیسر صاحبان آئیں گے مختلف حلقوں میں, مختلف پنچایت حلقوں میں, لوگوں سے ملیں گے. تو ابھی جن ابھیان کے تحت کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے, جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ 10 سپٹمبر سے 2 اکتوبر یعنی کہ یہ 21 دن کا کارکرم رہے گا. اس 21 دن کے پروگرام میں جن ابھیان میں وہ سب ڈیمانڈز کے پیش رفت زیادہ بڑھائی جائے گی جو بیک ٹو ولیج 1 آیا یا بیک ٹو ولیج 2 میں جو پینڈنگ رہ گئے تھے یا جو بیک ٹو ولیج 3 کے کاموں سے پہلے ہو جانی چاہیے. میں اسے عرض کروں, جیسے ابھی ہمارے چیئرپرسن صاحب نے بھی فرمایا کہ جو ہمارے پاس بیک ٹو ولیج فرسٹ کی بکلیٹ ہے وزٹنگ آفیسر کی, اس کا جو پیج نمبر 8 ہوتا ہے دیٹ از دا پریورٹی لسٹ. اس میں ہر وزٹنگ آفیسر نے پریورٹائز کیا ہے کاموں کو کہ یہ اس گرام پنچایت کی ڈیمانڈز ہیں. سملرلی ہمارے پاس بیک ٹو ولیج کی بھی بکلیٹ ہے جس میں کہ پریورٹائز کیا ہے وزٹنگ آفیسر نے. تو ہم نے اس کا ایک جائزہ کیا, ایک انالیسس کیا کہ کون سے کام ہیں جو ہم 2 سپٹمبر تک جس کو ہم عملی جامہ پہنا سکتے ہیں. تو ہم نے ایک لسٹ فراہم کیا ڈسٹرکٹ کی طرف سے گرام پنچایتوں کو تھرو آر چیئرپرسن بلاک ڈیولپمنٹ کاؤنسل کے جو ان کے تھرو اور بی ڈی او صاحبان کے تھرو ایک لسٹ فراہم کی ہم نے ان کو ان ڈیمانڈز کی. سو ان کاموں کو, جیسے کہ ہماری سرکار کے بھی ڈائریکشنز ہیں, یہ پنچایت ہی چنے گی کہ کون سے کام اس پنچایت میں ہونے چاہیے بیک ٹو ولیج 3 میں, اور جو کہ ان کو فنڈز بھی اب پنچایت کو ہی الوکیٹ کیے گئے ہیں. تو یہ ایم جی نریگا کی جو کنورجنس ہوگی وہ لیبر کمپوننٹ ایم جی نریگا سے دیا جائے گا, وہ ان کو دیا جائے گا. اور یہ جیسے انہوں نے فرمایا کہ 10 لاکھ سے 25 لاکھ ہو گیا. جی, تو غلام حسن صاحب, یہ 25 لاکھ روپے کیا یہ عوامی کاموں پر صرف ہوں گے یا کس چیز پہ صرف ہوں گے؟ اور جو پچھلے 2 مرحلے ہمارے ہوئے ہیں اس سلسلے میں لوگوں کی کیا رائے ہے, ان کا کیا رد عمل ہے, کیا وہ مطمئن ہیں پچھلے 2 مرحلوں سے؟ سر میں ایک بات بتا, اگر یہ کووڈ آیا نہیں ہوتا ہے جی, اور اگر یہ جنگ کے حالات اس وقت سر پر نہیں ہوتے, جتنی کام اس وقت ہو رہی ہے لوگوں کے لیے جی, ہمارے رورل ڈیولپمنٹ کے ذریعے, مجھے نہیں لگتا کہ اتنا کام اس سے پہلے کبھی ہوا ہے. آپ اگر گاؤں میں جائیں گے, ایک جنگ سے چل رہا ہے کاموں کا, منریگا الگ ہے, 14 FC الگ ہے, اس کے بعد یہ ایکسٹرا اور 25 لاکھ روپے آئیں گے. تو یہ سارے کے سارے پیسے لگتے ہیں لوگوں کے بہبودی کے لیے. جی, کہیں پلینگ فیلڈ بن رہے ہیں, کہیں کچھ اور بن رہا ہے, یا کہیں اریگیشن کی کولز بن رہے ہیں, کہیں بجلی کے پول. ابھی جو انہوں نے ہمیں لسٹ بھیجا اسی کے اب جو بکلیٹ میں پرائرٹی لسٹ تھا اس میں سے انہوں نے 2 کام ہم نے بتایا کہ ان کو اٹھا لو, تفویض کیے ہیں. ہاں سر, اس میں لوگوں کے لیے جو پرانے بجلی پول تھے, تار تھے, وہ دوبارہ ریپلیس کرنی ہے. کہیں پلینگ فیلڈ تھا, کہیں کچھ اور کامی تھی, یا کہیں ہمارے جو ہیلتھ سینٹر کہیں پرانی ہوئے ہیں, کچھ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن پرانی ہوئے ہیں, اس کے لیے یہ کام سارا پیسہ صرف ڈیولپمنٹ کے لیے, لوگوں کے ڈیولپمنٹ. جی بالکل. تو نصرت صاحبہ, جو مہم برائے حقوق ہے جس کا ایل جی نے کل ہی تذکرہ کیا ہے اپنی پریس کانفرنس میں, یا دیہی ترقیاتی مہم جسے آپ انتی کہتے ہیں, یا عوامی سنوائی مہم, جن سنوائی مہم جو ہے, تو کیا یہ جن ابھیان کے دوران ہی ہو رہی ہے؟ اور اس میں کیا لوگ ملنے آ رہے ہیں؟ مطلب اس میں جن ابھیان جو آپ کہہ رہی ہیں, اس میں جب لوگ آ رہے ہیں تو کن سے ملتے ہیں اور کہاں رکھتے ہیں وہ اپنی مانگیں, اور ان کے جو ان کے مطالبات ہیں ان کا کیا رد عمل رہتا ہے انتظامیہ کا؟ جی
देखिए जैसे मैं अर्ज करूं, अभी 10 सितंबर से तो जन अभियान चालू है, लेकिन अभी 16 सितंबर, 23 सितंबर और 30 सितंबर ये 3 बुधवार को यौम ब्लॉक या ब्लॉक दिवस मनाया जाएगा। इस ब्लॉक दिवस पे जिला इंतजामिया ने नोटिफाई करके रखी हैं लोकेशंस को कि कहां पर सारे अफसर जो होंगे, जो सारे डिपार्टमेंट्स के होंगे, वो कहां पर मौजूद रहेंगे ताकि लोगों को फैसिलिटी मिले अंडर वन अम्ब्रेला। अब देखिए जैसे किसी को इनकम सर्टिफिकेट की जरूरत है, या किसी को किसान कार्ड की जरूरत है, या किसी को हेल्थ कार्ड की जरूरत है, या आधार बनवाना है, या ड्राइविंग लाइसेंस बनवानी है। की बात हो रही है तो क्या डोमिसाइल सर्टिफिकेट्स भी बिल्कुल बिल्कुल, ये सारी चीजें जो है देखिए, या किसी नॉट ओनली दिस, किसी ग्रीवियंस का रिड्रेसल चाहिए तो कल वेंसडे को वो अपना वहां पे दर्ज करेंगे जी। तो उनके पास ये कहाँ जाएंगी? जो नोटिफाइड प्लेसेस हैं ब्लॉक्स की जो हमने नोटिफाई की है, जी हाँ, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट और जो ऑफिसर्स हैं बिल्कुल वो रहेंगे वहां पे। जी हाँ बिल्कुल, उस पंचायत के, उस ब्लॉक के जितने भी कंसर्न्ड लाइन डिपार्टमेंट्स के ऑफिसर्स होंगे वो वहां पर रहेंगे टू असिस्ट इन ग्रीवियंस रिड्रेसल एंड प्रोवाइडिंग ऑफ सर्विसेज। जी गुलाम हसन साहब, इसमें जो इन्होंने सर्विसेज की बात की है तो इसमें कई मरकजी स्कीमें हैं जो हम यहाँ पे अमला रहे हैं, तो उनको जो हकदार लोग हैं उन स्कीमों के, जैसे मातृ वंदना योजना है, शायद इसमें इसके एम्बिट में वो भी आएगी, स्कॉलरशिप्स हैं, प्री और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप्स हैं, किसान क्रेडिट का जिक्र इन्होंने किया, किसान क्रेडिट कार्ड का, तो इनको फराहम करने में जन अभियान के दौरान क्या हो रहा है? क्या लोगों की एजुकेशन हो रही है? क्या लोगों को जानकारी दी जा रही है? और क्या उनके मसाइल भी हल हो रहे हैं जन अभियान के दौरान? सर इसमें डिस्ट्रिक्ट जो हमारे डेवलपमेंट कमिश्नर हैं, जो क्यों जेडी से जो ऑर्डर निकला था उसमें उन्होंने पीआरआई कहीं इंक्लूड नहीं किया था जी। जो जेडी डिपार्टमेंट से ऑर्डर निकला था जन अभियान के लिए, उसमें पीआरआई को कहीं इंक्लूड नहीं किया था जी। लेकिन हमारे डिस्ट्रिक्ट बड़गाम के डीसी साहब ने और हमारी एसीएमडी मैडम ने अपने तरीके से अपने जितने भी पीआरआई हैं उनको बुलाया और उसके बाद एक मीटिंग उनसे ली जी। उसके बाद हमको इन्वॉल्व किया। इन्होंने बाय देयर ओन ऑर्डर एक ऑर्डर उन्होंने निकाला, एक लेटर निकाली हमको कि जैसे बड़गांव में इन्होंने प्रोग्राम रखा है, गवर्नमेंट ने रखा है बड़गांव के हायर सेकेंडरी में, उसमें चेयर मुझे करना है, जबकि नोडल अफसर उसकी मैडम साहिबा खुद है जी। ये उस प्रोग्राम की नोडल अफसर है और मैं उसमें चेयर कर रहा हूँ जी। इतना ही नहीं, 26 डिपार्टमेंट, ये जो कल का दिन है बुधवार का, यस मैडम जी, ये सर, उसमें 26 के 26 जो लाइन डिपार्टमेंट है वो सारे वहाँ होंगे जी। उनके जोनल हेड्स वहाँ होंगे जी। नेचुरली जो भी होना है वो जोनल हेड्स के ऑफिसर वहाँ होंगे। तो जो लोग आएंगे अपने जिस तरह की मांग रखेंगे, जिस तरह का भी मुतालबा होगा, तो कंसर्न महकमे जो होंगे वो नोट करेंगे, सारे वहीं होंगे सर जी। तो वो जोनल जितने भी है या तहसील लेवल के जितने भी है उनका हमने एक एक प्लॉट, जैसे खान साहब का खान साहब में रख दिया, बड़गाम का सोईबू का बड़गाम में रख दिया, इसी तरह चौड़रा नागाम ये चारबला इनके एक जगह रख दिया, ताकि लोगों को आने जाने में कोई मुश्किल ना हो, लोग कम से कम सफर करके वहां पहुंच सके जी। तो सिक्योरिटी का भी अंदाज रखा गया कि ताकि है ना सर जी बिल्कुल, तो उनके मसाइल इंशाल्लाह सारे वहीं हल होंगे। तो ये क्या ऑन स्पॉट ही इसका डिसीजन लिया जाता है जो मुतालबात वगैरह होते हैं? मैं इसमें एक चीज ऐड करना चाहती हूँ, हम मुतालबात की बात करते हैं लेकिन मुतालबात को सिर्फ सुनना जो है वो कंप्लीट नहीं करता है प्रोसेस को exactly. तो इस बार जो सरकार का जोर है वो इस बात पे, ये 3 वेडनेसडेज जो हैं यौम ब्लॉक या ब्लॉक दिवस इसलिए रखे गए हैं कि एक वेडनेसडे को जो मुतालबात रखे जाएं जी, या जो परेशानियां लोगों की हों तो उसका एक डोजियर बनेगा, उसका एक डोजियर बनेगा बाय द एंड ऑफ द डे हर ब्लॉक पे। देखिए इस बार हमने कुछ क्लस्टर भी बनाए, जैसे अभी इन्होंने जिक्र किया गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल बड़गाम का, सो वहां पर क्लस्टर है ब्लॉक सोईबुक के लिए और ब्लॉक बड़गाम के लिए। सो जितने भी मुतालबा जात रखे जाएंगे या जितनी भी परेशानियों का जिक्र किया जाएगा उसका बाय द एंड ऑफ द डे एक डोजियर बनेगा, वो डोजियर डिप्टी कमिश्नर के पास जाएगा। सो ही विल बी मॉनिटरिंग कि अगले वेडनेसडे इस पर क्या पेशरफ्त हुई। सो बाय एंड ऑफ द 3rd वेडनेसडे ये कंप्लीट हुआ होना चाहिए जो मुतालबात हुए, इट शुड हैव रीच्ड इट्स लीगल लॉजिकल कंक्लूजन जी। तो जो भी रिड्रेसल वगैरह होगा वो तीसरी बुधवार तक सारा जरूरी होना चाहिए। तो ये मतलब ये प्रोसेस कंप्लीट होगा बाय द एंड ऑफ द 3rd वेडनेसडे जो ये कंप्लीट। तो गुलाम हसन साहब, अभी लोग जो हैं ना, लोग अपने नुमाइंदे चुनते हैं जिनको हम उर्फ़ आम में असेंबली मेंबरान कहते हैं, तो बाद में अपने मुतालबात, अपने मसाइल, अपनी ज़रूरियात को लेकर उनके पास जाते हैं। लेकिन फ़िलहाल जम्मू कश्मीर में ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है और अवामी नुमाइंदे जो हैं वो या तो पंचायतों के मेंबरान हैं, पंचायत जैसे आपने PRIs कहा,
یا آپ لوگ ان کو, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ زمینی سطح پر لوگوں کے مسائل حل ہو رہے ہیں اور لوگ جو ہے ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش اس گھر کی بیٹیاں کہ وہ ابھی ان کے پاس تو ابھی وہ ان کے نمائندے تو ہیں نہیں, تو آپ کس طرح سے ان کے مطالبات کو لے کر جاتے ہیں؟ سر میں سمجھتا ہوں اگر آپ دیکھیں گے پچھلے 1 سال سے لوگ بازار میں سڑکوں پر کوئی ڈیمانڈ لے کر نہیں آ رہے ہیں. جی, جو بڑی ڈیمانڈ ان کی ضرورت ہے وہ نہیں آ رہی, اس وجہ سے کہ سرپنچ اور پنچ کے پاس پیسہ بہت ہے, رورل ڈیولپمنٹ کے پاس پیسہ بہت ہے. وہ پیسے ان کو مذہب جیسے ہم نے بتایا کہ بجلی پول ان کو ضرورت ہے. جی, بیک ٹو ولیج میں بجلی پول بھی رکھے ہیں. ہمارا جو پلان بنتا ہے بلاک کا اس میں ہم ہر چیز ہر ضرورت جو ہمارے گاؤں میں ہوتی ہے چاہے ہسپتال کی ہو, بجلی کی ہو, ایجوکیشن کی ہو, ہر چیز اس پلان میں رکھتے ہیں. 30 سے 40 لاکھ روپیہ جی ایک گاؤں میں آتا ہے, ایک حلقے میں 30 سے 40 لاکھ روپیہ نقد FC14 یا FC15 میں آتا ہے. اس میں ہر ضرورت ان کی پوری ہوتی ہے. ماں سوائے کوئی بڑا انسٹیٹیوشن جی جس میں کروڑوں روپے خرچ ہو, وہ بڑا انسٹیٹیوشن گورنمنٹ کرے گا. جو چھوٹی چھوٹی ضرورت ہے لوگوں کی جی, وہ سارا ان کو مجھے لگتا ہے آج کے PRA کے ذریعے, رورل ڈیولپمنٹ کے ذریعے اور باقی جتنے لائن ڈپارٹمنٹ ہیں ان کے ذریعے پورا ہوتے ہیں. نصرت میڈم 2 چیزیں ہیں, ایک تو لوگ اپنی مانگیں رکھتے ہیں افسروں کے سامنے یا عوامی جو ان کے اپنے نمائندے ہوتے ہیں ان کے سامنے, لیکن گورنمنٹ کا اور انتظامیہ کا اپنا بھی ایک پلان ہوتا ہے جس کو ایگزیکیوٹ کرنا ہوتا ہے. اب لوگ ایک قسم کی مانگ رکھیں گے لیکن انتظامیہ کا اپنا کچھ اور پلان ہے ایگزیکیوٹ کرنے کا, تو یہ کیسے کوآرڈینیٹ ہوتا ہے؟ کیونکہ آپ کی اپنی اسکیمیں بھی آپ نے عملانی ہے اور لوگوں کے مطالبات بھی پورے کرنے ہیں. میں پہلے یہ چیز ذکر کرنا چاہتی ہوں, جب ہم بیک ٹو ولیج کی ڈیمانڈز دیکھتے ہیں یا ہم دیکھتے ہیں کہ وزٹنگ آفیسر کی ڈائری پہ لوگوں نے کیا کیا درج کروائی ہیں ڈیمانڈز, سو وہ کچھ ویریڈ قسم کی ہوتی ہیں. کچھ ایسی ہوتی ہیں جو پالیسی ڈیسیجنز ہوتے ہیں. جو پالیسی ڈیسیجنز ہوتے ہیں وہ 20 دن میں ہم مکمل نہیں کر سکتے ہیں. کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو ٹینجبل ہوتے ہیں جو 20 دن میں ہم جن میں اچھی پیش رفت دکھاتے ہیں, لیکن ہم نے اس کو انکمپلیٹ نہیں چھوڑا. جو ڈیمانڈز لوگوں کی وزٹنگ آفیسر صاحب کی ڈائری پہ لکھوائی ہیں, جو درج کی ہیں, تو ان میں سے جو پالیسی ڈیسیجنز ہیں ہم وہ بھی سرکار تک پہنچا رہے ہیں, تاکہ کیونکہ وہاں کمپیٹنس ہے اس کو دیکھنے کی. So we are sending these documents also and these demands also to the concerned quarters for their redressal. BDC چیئرپرسن کی حیثیت سے غلام حسن صاحب, جب افسران آئیں گے, انتظامیہ کے افسران آئیں گے 2 سے 12 اکتوبر تک, تو آپ کیسے کوآرڈینیٹ کرتے ہیں؟ وہ انتظامیہ کے اعلیٰ افسران ہوتے ہیں, تو آپ لوگوں کے مطالبات اور مسائل کیسے پہنچاتے ہیں ان کے تک, اور ان پہ کیا کارروائی آپ کے جانب سے ہوتی ہے, آپ کا کیا رول رہتا ہے اس میں؟ سر میں پہلے بتاؤں کہ یہ 2nd ٹائر پہلی دفعہ بنا ہے کشمیر میں جس کو BDC کہتے ہیں. جی, اس BDC کو ہضم کرنے میں تھوڑا سا ہمارے ایڈمنسٹریشن کو ٹائم لگ جائے گا. جی, اس کے لیے ہم نے سینہ کھولا ہے, جتنے بھی طوفان ہیں وہ ہم سہتے ہیں. تو لیکن کوشش ہو رہی ہے, اچھے افسر ہمارے ہیں, بہت اچھے DC صاحب ہیں میرے بڑگاؤں میں, ACD میڈم صاحبہ جہاں ان کا چارج ہے بہت اچھا کام کر رہی ہے. 8-9 بجے دفتر سے نکلتی ہے, ہم اپنی جو لوگوں کی فریاد ہوتی ہے ہم تک پہنچتی ہے, ہم اپنے جو ہمارے کنسرن افسر ہیں وہاں تک پہنچا دیتے ہیں. جی, تو مجھے لگتا ہے حل ہوتا ہے اس کا. دیکھیے لوگوں کی جو عام ضروریات رہتی ہیں وہ یا تو بجلی کا اس میں بہتری چاہتے ہیں, پانی کی سپلائی میں بہتری چاہتے ہیں, لوگوں کو اچھی سڑکیں چاہیے, اور لوگوں کو سب سے بڑی جو چیز ہے روزگار چاہیے. تو روزگار کے حوالے سے بیک ٹو ولیج میں کیا اسکیمیں ہیں؟ ایک چیز میں یہاں بتاؤں گا سر ضروری, اس پروگرام کے ذریعے سے, اس کے مادھیم سے میں گورنر صاحب سے ایک اپیل کرنا چاہتا ہوں جی کہ جتنے بھی لائن ڈپارٹمنٹ ہمارے ہیں ڈسٹرکٹ میں, کوئی ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتا ہے سوائے رورل ڈیولپمنٹ جو ہمارا مدر کنسرن ایک ڈپارٹمنٹ ہے. جیسے ہارٹیکلچر کو کل ان کو مشینیں بانٹنے ہیں, جی, موٹر بانٹنے ہیں. قانون یہ ہے پنچایت راج ایکٹ میں کہ ان کو یہ پہلے سے ہی ویٹ ہم سے کرانا ہے کہ ہم کس کو دیں گے یہ موٹر, کس کو نہیں دیں گے. یعنی آپ ریکمینڈ کریں گے کہ ہم مستحق کون ہے, کہ مستحق کون ہے. جی, آج سویرے وہ میرے آفس میں آگے کہ آپ اس کو سائن کر لو. میں نے بولا یہ کیا ہے؟ بولا یہ جو ہمیں دینے ہیں, یہ جو
बाग में वो मोटर है ना, कोऑर्डिनेशन का जो ये मैं बात कर रहे हैं कि मतलब इसमें तो फिर सभी महकमों का एक कोऑर्डिनेशन चाहिए। जब तक कोऑर्डिनेशन नहीं होगा तब तक मुझे लगता है कि डिलीवरी सही नहीं होगी। देखिए, ये जन अभियान इसी चीज का इलाज है जी। ये जो इन्होंने अभी जिक्र किया कि रूरल डेवलपमेंट की तरफ से जो है, बिकॉज ये पेरेंट डिपार्टमेंट है, सो कोऑर्डिनेशन हो रही है। लेकिन पेरेंट डिपार्टमेंट हम इसको बैक टू विलेज के लिए कहेंगे, पेरेंट डिपार्टमेंट फॉर बैक टू विलेज, बिकॉज रूरल डेवलपमेंट इज द नोडल डिपार्टमेंट फॉर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ बैक टू विलेज प्रोग्राम, और हमें बहुत फख्र है इस बात का कि ये जिम्मेदारी हमको दी गई है। लेकिन जैसे इन्होंने अभी ये जिक्र किया कि लाइन डिपार्टमेंट्स का, तो जन अभियान इज एन अटेम्प्ट टू ब्रिज द गैप between all line departments and rural development for better delivery of services. अब जैसे गुलाम हसन साहब ने जिक्र किया कि कानून ये है, इन्होंने लफ्ज ये इस्तेमाल किया कि कानून ये है कि उनको इनसे वेट कराना है। बिल्कुल। तो अगर कानून है तो कानून का तो उसकी तो पासदारी होनी चाहिए। बिल्कुल। जैसे हम रूरल डेवलपमेंट में जितने भी हमारे प्लान्स होते हैं वो थ्रू चेयरपर्सन आते हैं। आज जैसे बैक टू विलेज 3 के वर्क्स आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ये नो डाउट है तो डायरी से ही ऑफ द विजिटिंग ऑफिसर, लेकिन पंचायत से होके आएगा और चेयरपर्सन के थ्रू होके आएगा, सो इट विल बी वेटेड बाय देम। बट ये हम इसलिए पूरी उम्मीद रखते हैं कि जन अभियान के दौरान जब लाइन डिपार्टमेंट्स इन सारे वेंसडेज को हमारे साथ रहेंगे तो एक बेटर कोऑर्डिनेटिव अटेम्प्ट उभर के आएगा। तीसरा मरहला शुरू होगा उस दिन कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, एंड वी वुड, ये भी एक मकसद होगा जी, एंड वी वुड हैव इवॉल्व्ड एज अ बेटर सिस्टम। जी जी बिल्कुल। तो जैसे हमने रोजगार की फराहमी के लिए बात की, तो अभी सरकारी नौकरी तो सबको दे नहीं सकते हैं, कुछ स्कीमें हैं जिनसे नौजवान लोग इस्तेफादा करके रोजगार कमा सकते हैं। तो इस बैक टू विलेज के तीसरे मरहले में क्या प्रोग्राम है उस हवाले से? जी देखिए, जैसे MG नरेगा के हवाले से मैं बात करूं तो रोजगार जनरेशन का इससे बेहतरीन और कोई कोविड के टाइम पर भी मनरेगा ही ऐसा स्कीम था जिसने लोगों को वेजेस प्रोवाइड करवाए, सोर्सेज ऑफ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाए उस वक्त, जब आपको पता है कि लोग जो हैं बहुत जगह अपनी जगहों को छोड़ के नेटिव प्लेसेस पर आ रहे थे। सो हमारे बहुत सारे ऐसे जॉब कार्ड नए रजिस्टर हुए जहां पे लोग जहां पर काम कर रहे थे क्योंकि वहां पर उनकी मिलों में या फैक्ट्रियों में छुट्टी हो गई और दे केम बैक टू देयर ओन नेटिव प्लेसेस। सो हमने वो जॉब कार्ड्स रजिस्टर करवाए। सो दैट वाज द क्विकेस्ट एंड द इजीएस्ट वे ऑफ जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट फॉर पीपल हु लॉस्ट देयर एम्प्लॉयमेंट ड्यूरिंग द कोविड टाइम्स। तो बाकी भी स्कीम्स हैं, जैसे बाकी महकमे जात आ रहे हैं, जैसे जेकी EDI की बहुत सारे एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम्स हैं। सो ये सब, इन सब का जो है जिक्र इन जन दिवस में, ये जो ब्लॉक दिवस है, इसमें किया जाएगा। तो बैक टू विलेज प्रोग्राम जो है, क्या उस दौरान गुलाम हसन साहब कुछ ये जो लाइन महकमे हैं आपके, क्या वो अपनी स्टॉल्स लगाने का प्रोग्राम है उनका? जैसे कि पिछले बार भी हुआ था, कुछ स्टॉल्स लगाए थे जिसमें उन्होंने अपनी स्कीम्स को उजागर किया। यस सर, उनको डायरेक्शन मिली है जी, हमारे हायर अथॉरिटी से डायरेक्शन मिली है। सोशल वेलफेयर जितने भी डिपार्टमेंट है वो अपना अपना स्टॉल लगाएंगे, अपने आप से वहाँ बैठेंगे, लोग आएंगे उनके पास, अपनी ग्रीवेंस जो भी उनको करना है अपने अपने उनके पास जाएंगे। स्टॉल लगाने का मकसद यही होना चाहिए कि उनकी खिदमात क्या है। शायद लोगों को भी, आम लोगों को शायद पता नहीं है कि हमें किस चीज़ से इस्तेफादा करना है, क्या